सबक नंबर 1 हमद नज़्म मश्क। अल्फाज के माने। दिए गए अल्फाज के माने जाने। अल्फाज माने: आलम, दुनिया, बहरोबर, खुश्कोतर, सन्नत, हुनर, आश्कार, ज़ाहिर, दारिफ़ानी, ख़त्म होने वाली मुराद, शान यकता, बेनज़ीर होना, मुनफरिद होना, ताकत, फरमा बरदारी, दिलकश, खूबसूरत, दिल को अच्छा लगने वाला, ताबे, फरमा बरदार, मती, फलक, आसमान, गाफिल, बेखबर, बेपरवाह, नमूदीन, नमूद की जमा, नुमाइश, मंज़र, नज़ारा। नज़्म के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर गुड का निशान लगाएं। खुदा के नाम से ज़ुबान को हासिल है सहारा। गले के मानी हैं अनाज। फलक पर चाँद सूरज का नज़ारा है दिलकश। दो रोज़ा ज़िंदगी है जाहो हशमत पर ना हो गाफिल। नज़्म हमद के शायर का नाम है अकबर इलाहाबादी। सवाल नंबर 3, दिए गए सवालात के जवाब लिखें। इंसान को बड़े दर्जे कैसे मिल सकते हैं? इंसान को बड़े दर्जे हासिल करने के लिए अच्छे अमाल करने चाहिए। नेक काम, सच्चाई और अल्लाह की अतायत इंसान को बुलंद मुकाम दिलाती है। दुनिया एक इम्तिहान है और इसमें कामयाबी नेकियों से मिलती है। अल्लाह ताला के कुदरत बहरोबर में कैसे दिखाई देती है? अल्लाह की कुदरत खुश्की और समंदर दोनों में नज़र आती है। समंदर में पानी की लहरें और ज़मीन पर हवा का चलना इसकी कुदरत की निशानियां हैं। हर जगह इसकी ताकत ज़ाहिर होती है। हमें किसकी इताअत करनी चाहिए और क्यों? हमें अल्लाह ताला की इताअत करनी चाहिए क्योंकि वो हमारा खालिक व मालिक है। वही हमें रिज़्क़ देता है और हमारी हर ज़रूरत पूरी करता है, इसीलिए वही इबादत के लायक है। इस नज़्म में फ़ितरत के कौन कौन से मज़ाहिर का ज़िक्र किया गया है? इस नज़्म में ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज, सितारे, हवा, पानी, बारिश, फल, अनाज और मौसमों का ज़िक्र किया गया है। ये सब अल्लाह ताला की कुदरत के मज़ाहिर हैं। ज़मीन पर बदलियों से इसने पानी को उतारा है, से क्या मुराद है? इससे मुराद बारिश। अल्लाह ताला बादलों के ज़रिए ज़मीन पर पानी बरसाता है जिससे फसलें उगती हैं और इंसानों को फ़ायदा होता है। सुने और बोलें। सवाल नंबर 4, दिया हुआ वाक़या गौर से सुनें और सवालों के ज़ुबानी जवाब दें। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक रियाकार शख्स सिर्फ़ दुनिया को दिखाने के लिए नेकियां करता था। एक दिन वो बादशाह का मेहमान हुआ। इसने बादशाह पर अपनी बुज़ुर्गी का रूप डालने के लिए थोड़ा सा खाना खाया और नमाज में ख़ासा वक्त लगाया। इसके बाद इसने बादशाह से रुख़सत ली और घर वापस आया। घर आते ही इसने खाना तलब किया। इसके बेटे ने पूछा कि आपने बादशाह के साथ खाना खाया नहीं था? इस शख्स ने जवाब दिया, वहाँ मैंने इस ख़याल से कम खाना खाया था कि बादशाह को मेरी परहेज़गारी का इत्बार आ जाए और इसके दिल में मेरी इज़्ज़त ज़्यादा हो। ये सुनकर बेटे ने कहा कि फिर तो आप नमाज भी दोबारा पढ़ लें, क्योंकि वो भी आपने बादशाह को खुश करने के लिए पढ़ी होगी। सवालात: रियाकार शख्स किसके यहाँ मेहमान गया? रियाकार शख्स बादशाह के यहाँ मेहमान गया। रियाकार शख्स ने खाना कम क्यों खाया?
تاکہ وہ بادشاہ کے سامنے پرہیزگار ثابت کر سکے۔ اس واقعہ سے کیا سبق ملتا ہے؟ اس واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں دکھاوے سے پرہیز کرنی چاہیے اور اللہ کی خوشنودی کے لیے عبادات اور نیک عمل کرنے چاہیے۔ سوال نمبر 5، نظم حمد کے مرکزی خیال سے متعلق آپس میں بات چیت کریں اور بتائیں کہ اس نظم میں انسانوں کے نام کیا پیغام دیا گیا ہے۔ قواعد سیکھیں۔ متضاد الفاظ، وہ الفاظ جو معنی کے لحاظ سے ایک دوسرے کے الٹ ہوں متضاد الفاظ کہلاتے ہیں، جیسے عزت، ذلت۔ سوال نمبر 6، عبارت پڑھیں اور قوسین میں دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھ کر جملے مکمل کریں۔ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے اور اسلامی تہذیب و ثقافت اسی ضابطہ حیات کی عکاسی کرتی ہے۔ اسلامی تہذیب کی ایک خوبصورتی یہ بھی ہے کہ اس کے دامن میں نسل نو کا تحفظ، اس کی بہتر تعلیم و تربیت کے مواقع اور منفی مثبت دلچسپیوں اور تفریح کی سہولیات موجود ہیں۔ جس تہذیب کے دامن میں نسل نو کو سکھانے کے لیے ادنا، اعلیٰ اخلاق، پست، بلند، اقدار اور بہتر اصول نہیں ہوتے، وہ ایک زرخیز، بنجر اور کارآمد ناکارہ تہذیب ہوتی ہے۔ آؤ پڑھیں۔ سوال نمبر 7، نظم حمد درست تلفظ، لے، آہنگ اور روانی سے پڑھیں۔ آؤ لکھیں۔ مضمون نویسی، کسی بھی شخص، چیز یا واقعہ کے بارے میں اپنے خیالات کو موضوع انداز میں لکھنا مضمون کہلاتا ہے۔ مضمون کے 3 حصے ہوتے ہیں: تمہید، آغاز، نفس مضمون، اختتامیہ۔ مضمون شروع کرنے سے پہلے کچھ سطروں میں مضمون کی جانب اشارہ تمہید یا مضمون کا آغاز کہلاتا ہے۔ نفس مضمون مضمون کا سب سے اہم حصہ ہوتا ہے۔ اس حصے میں اپنی معلومات کے مطابق تمام اہم باتیں لکھی جاتی ہیں۔ اختتامیہ میں مضمون کا مکمل نچوڑ بتایا جاتا ہے، یعنی پورے مضمون کا خلاصہ اس طرح لکھا جاتا ہے کہ پڑھنے والے کسی نتیجے پر پہنچ سکے۔ سوال نمبر 8، خدمت خلق کے موضوع پر کم از کم 250 الفاظ پر مشتمل ایک مضمون لکھیں۔ سرگرمیاں، لائبریری، بچوں کے رسائل یا انٹرنیٹ کی مدد سے اپنی پسند کی کوئی حمد پڑھیں اور کمرہ جماعت میں لے، آہنگ اور ترنم سے پڑھ کر سنائیں۔ اسماء الحسنی پر مبنی چارٹ بنائیں، ان کے معنی بھی لکھیں اور کمرہ جماعت میں آویزہ کریں۔ برائے اساتذہ، نظم پڑھنے سے قبل سوچ کر بتائیں کا سوال طلباء سے پوچھیں تاکہ وہ پڑھنے کے لیے ذہنی طور پر تیار ہو سکیں۔ مزید جاننے میں دی گئی معلومات بھی طلباء کو نظم پڑھنے سے قبل دیں۔ طلباء سے نظم خوانی درست تلفظ، لے، آہنگ اور روانی سے کروائیں۔ مشکل الفاظ کا درست تلفظ اور معنی بتائیں۔ ہر شعر کے اختتام پر طلباء کو اس کا مفہوم بتائیں۔ چہرے اور بتائیں کہ تحت دیا گیا سوال نظم پڑھنے کے دوران ہی طلباء سے پوچھیں تاکہ نظم سے متعلق طلباء کے فہم کا جائزہ لیا جا سکے۔ طلباء کو نظم کے مرکزی خیال لکھنے میں مدد کریں۔ سرگرمیوں کے حل کرنے میں طلباء کو مدد فراہم کریں۔ امید کرتی ہوں آپ نے آج کی اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔